अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं नवीद अख्तर हाशमी। जैसा कि ज़ौक़ टीवी पे हमारी काम की बात जारी है, तो आज के इस नंबर 57 लेके हाज़िर हुआ हूँ। एक लाइन में इंट्रोडक्शन देता चलूँ कि काम की बात है क्या। काम की बात वही है जो अच्छी बात कहीं से हमने सुनी, कहीं से हमने पढ़ी, या हमारे एक्सपीरियंस से गुजरी, या जहाँ से भी हमें मिली, तो मैं उन चीज़ों को, उन बातों को ट्रांसफ़र कर रहा हूँ सोसाइटी में बेहतरी लाने के लिए, वेलफेयर पैदा करने के लिए, और ज़िंदगी के बेहतरीन असूलों को सेट करने के लिए, और उनको अपनी ज़िंदगी में अपनाने के लिए। तो आज की काम की बात मुझे मिली है बादशाह औरंगज़ेब आलमगीर की, जो कि बहुत ही ज़बरदस्त बादशाह थे। बड़ा उनका नाम है, बड़ी ईमानदारी में और इंसाफ पसंदी में उनका बड़ा नाम है। तो कहते हैं, कुछ लोग कहते हैं कि उनकी उनकी सफ़ात की वजह से कई लोग तो उन्हें बाकायदा दरवेश का मुकाम भी देते हैं कि वो अल्लाह वाले बंदे थे। तो एक दफ़ा का ज़िक्र है कि एक गरीब बंदा बादशाह आलमगीर के दरबार में आ गया, और आके उसने कहा कि बादशाह सलामत, मुझे आपसे एक गुजारिश करनी है। बादशाह ने कहा, जी बताएं, आप क्या कहना चाहते हैं। उसने कहा, जी मेरी 2 बेटियों की शादी है। तो बड़ी दूर से वो बंदा लेके आया था, फरियाद लेके आया था, कितना सफ़र तय करके। उसने कहा, जी मेरी 2 बेटियों की शादी है और मुझे मेरी मदद की जाए। बादशाह आलमगीर ने कहा कि तुम ऐसा करो, तुम यहाँ ठहरो मेहमान खाने में, तो मैं परसों तुम्हें तुम्हारी कोई मदद करूँगा। वो बंदा, गरीब बंदा, सोचने लग पड़ा कि बादशाह ने 2 दिन का टाइम मांगा है, तो यकीनन कोई बहुत बड़ी मदद करने वाला है, वरना इसने तो मुंह से जो निकालना था हो जाना था। तो वो बंदा ठहर गया। तो बादशाह आलमगीर जो उनसे थे, औरंगज़ेब आलमगीर, वो अगले दिन निकले। उन्होंने भेस बदला, और भेस बदल के तो वो आम लोगों में जाके शहर में उन्होंने मजदूरी मांगी। मजदूरों में जाके बैठ के, जी मुझे मजदूरी दी जाए। तो मजदूरी जब उनको मिली, तो उस वक़्त के 2 पैसे की मजदूरी, यानी कि ना, समझ लें कि आज की अगर वो मजदूरी लगाएं, तो वो आज की 2000 की होगी, या उस वक़्त की वो जो बनता था अमाउंट, तो वो 2000 की मजदूरी, या उस वक़्त का 2 पैसे का ज़िक्र किया गया बुक में कि 2 पैसे की मजदूरी मिली। तो उन्होंने 2 पैसे लिए और लेके शाम को घर आ गए, और आके सुबह उस बंदे ने आना था वादे के मुताबिक, वो वादे के मुताबिक आया, और उसने कहा, जी मेरी बेटियों की शादी थी, मैंने अमदाद के लिए अपील की थी। तो बादशाह ने 2 पैसे निकाले और उसे दे दिए, और उसे कहा कि ये जो सी है ना, ये तुम्हारी बेटियों की मदद करने के लिए काफ़ी है। अब वो बंदा बड़ा हैरान हुआ कि बादशाह है ये, मुझसे इसका ना तो कोई मजाक है ये बादशाह। अगर मैं आगे से गुस्ताखी करूं कि बादशाह साहब, बादशाह सलामत, ये आप क्या कर रहे हैं, मुझसे मजाक कर रहे हैं, तो ये बादशाह ये हुक्म दे कि मेरे कत्ल ही ना करवा दे। वो बंदा चुप कर गया बस, मगर अंदर से उसने, यानी कि ना, बड़ा बुरा बुला कहा बादशाह को कि ये देखो कैसा बादशाह कि इसने मेरे जैसे गरीब शख्स का मजाक उड़ाया। इसने मेरा मजाक उड़ाया कि मैं इससे इतनी दूर से इतने दिन लगा के मैं इस बंदे से फरियाद लेके आया हूँ कि ये मेरी मदद करेगा, और इसने 2 पैसे मेरे हाथों पे रख दिए। मेरा तो मजाक उड़ाया गया। मगर वो बंदा चुप करके वहाँ से निकल गया। जैसे वो निकल गया, तो रास्ते में जा रहा था अपने, जब वो निकलने लगा तो वहाँ पे अनार थे बिक रहे, तो उसने अनार ले लिए। अनार लेके उसने अपने, यानी कि ना, संभाल के रखे अनार अपनी खुराक के तौर पे कि मैं रास्ते में खा लूँगा और कुछ घर लेके जाऊँगा, क्योंकि उसका जो घर था वो वहाँ काफ़ी दूर था, और उस इलाके में अनार जो से थे वो वाबस्ता नहीं थे फिलहाल। तो जा रहा था, जैसे वो वहाँ पे पहुँचा, तो उसके इलाके में एक बहुत बड़ा रईस रहता था। तो वो बहुत अमीर बंदा था। तो उसके बेटी बीमार थी। बेटी बीमार थी, तो हकीम को दिखाया गया। जो वैद होते थे पुराने दौर में, वैद कहते थे, वैद को दिखाया गया। तो वैद ने कहा, जी इसका जो मर्ज़ है ना, वो सिर्फ अनार का अगर ये जूस पिएगी तो ये ठीक होगी, वरना जो सी है इसकी बीमारी बढ़ेगी। ठीक है। तो वो रईस बड़ा परेशान हो गया। तो उसने ऐलान करा दिया कि अगर किसी के पास अनार हो तो वो मुझे अनार दे दे, तो मैं उसको मुंह मांगी कीमत दूंगा, या मुंह मांगा इनाम दिया जाएगा। तो वो जो गरीब बंदा 2 पैसे का अनार लेके गया था, वो उसको पता चल गया। तो वो वहाँ पहुंचा, उसने जाके कहा, जी मैं अनार जो है मैं फलाने मुल्क से लेके आया हूँ, तो ये हैं वो अनार। उस रईस की बेटी को जब अनार का जूस दिया गया, तो अनार का जो दो
جوس پلایا گیا تو جوس پینے کے بعد یعنی کہ 2-3 دفعہ جب اس کو لگاتار وہ جوس پلایا گیا تو وہ بچی بالکل ٹھیک ہو گئی، وہ اپنے ہاتھوں پاؤں پہ ہو گئی، ورنہ وہ جو سی تھی وہ بالکل بے حال ہو چکی تھی بیماری سے۔ تو اس جو سا وہ امیر آدمی تھا یا رئیس آدمی تھا، اس نے اس غریب آدمی کو یعنی لاکھوں روپے انعام دے دیا۔ یعنی آج اس وقت کا تو اس نے ظاہری بات ہے کوئی کچھ 100 میں یا ہزاروں میں دیا، جو آج کل لاکھوں میں بنتا ہے، تو اس نے انعام دیا۔ اس نے کہا یہ میری طرف سے تمہیں انعام ہے، جو جو تمہاری زندگی میں مسئلہ ہے جسے تم حل کرنا چاہتے ہو وہ حل کر لو، ٹھیک ہے۔ تو پھر اس بندے کو سمجھ آئی کہ یہ 2 پیسے بادشاہ نے جو مجھے دیا تھا یہ انہی 2 پیسوں کی برکت سے مجھے ملا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس نے بادشاہ عالم اورنگزیب کا یہ واقعہ جو سا ہے، اورنگزیب عالمگیر کا واقعہ جو سا ہے، یہ اس نے بتایا کہ مجھے یہ 2 پیسے اس بندے نے دیے تھے اور اس کے میں نے انار خریدے، اور ان اناروں کی وجہ سے ہی مجھے انعام ملا ہے۔ اور پھر اس نے اپنی دونوں بیٹیوں کی شادی بڑی دھوم دھام سے کی اور وہ بڑا خوش ہوا، اس کی مراد بھی اللہ نے پوری کر دی۔ اب یہ تو تھی کہانی، اب کہانی نہیں مطلب سچا واقعہ ہے ان کے دور کا، ٹھیک ہے۔ مگر اس میں ہمیں کیا سیکھنے کو ملتا ہے کہ ایمانداری کے جو وہ 2 پیسے تھے نا، حالانکہ وہ بادشاہ تھا، وہ مال غنیمت سے دے سکتا تھا، مگر اس نے خود مزدوری کر کے ایک عام انسان بن کے مزدوری کر کے وہ 2 پیسے کما کے اس کو دیے کہ میں اس کی بیٹیوں کے لیے میں اپنی محنت سے کما کے اس کو کیا دے سکتا ہوں۔ تو اس نے وہ 2 پیسے دیے اور 2 پیسے میں اللہ تعالیٰ نے ایسی برکت ڈالی کہ وہ جو سا تھا وہ پیسہ ہزاروں میں بدل گیا، صرف یہ کہ بادشاہ کی اس کے پیچھے نیت اچھی تھی، ایمانداری کے وہ 2 روپے تھے جس نے ان کو ہزاروں میں بدل دیا۔ تو آج ہمارا جو دور جا رہا ہے، ہر چیز میں ہم بے ایمانی کر رہے ہیں، تو جس کی وجہ سے رزق حلال میں وہ برکت بھی ختم ہو گئی ہے۔ آپ دیکھ لیں، جو چیز ہم لینے جاتے ہیں بازار میں، کوئی بندہ کہہ سکتا ہے گارنٹی کے ساتھ کہ یہ والی چیز خالص ہوگی؟ حتیٰ کہ نیچرل چیزیں بھی خالص نہیں ہیں، دودھ تو بھینس دیتی نا، اس کو تو خالص ہونا چاہیے نا، اس میں تو کیمیکل نہیں ہے، مگر ان کو بھی کیمیکل کے ٹیکے لگا کے دودھ لیا جاتا ہے۔ مرچ لے لیں، گھی لے لیں، حتیٰ کہ برائلر چکن کو پھلا دیا جاتا ہے، ہر چیز میں ملاوٹ ہے۔ کیا کر رہے ہیں ہم کہ رزق حلال جو سا تھا نا، جس کی برکت تھی کہ جو وہ رزق حلال جو ہوتا تھا نا، اس میں طاقت یہ ہوتی تھی کہ وہ ہر مسئلے کا حل نکال لیتا تھا، اور وہ ضرورت آنے پہ، وقت آنے پہ وہی پیسہ جو سا تھا وہ انسان کے تمام مسائل حل کر دیتا تھا۔ مگر آج کیا ہے کہ لوگوں کے پاس کروڑوں ہیں مگر لوگوں کے مسائل حل نہیں ہو رہے، اس لیے کہ وہ رزق حلال نہیں رہ گئے۔ تو میرے دوستو، آج کی مورل سٹوری جو سی ہے وہ یہ ہے کہ رزق حلال کمانے کی کوشش کریں، رزق حلال کھانے کی کوشش کریں۔ یعنی کہ چونا لگا کے کھائیں گے تو کیا ہوگا، کتنی دیر کھا لیں گے، آفٹر آل انسان نے تو چلے ہی جانا ہے اس دنیا سے، تو ہر چیز کا ایک حساب دینا پڑتا ہے۔ تو اچھی زندگی گزاریں، حق حلال کی روزی کمائیں، بزنس کریں تو حق حلال کا جتنا منافع اسلام دیتا ہے اتنا ضرور کمائیں، مگر یہ نہ کریں کہ ایک برانڈ آپ کی قیمت 50 روپے لگی اور وہی برانڈ آپ 12,000 کا بیچنا شروع کر دیں۔ اس سے کیا ہوگا، اس سے ہوگا کیا کہ وہ پیسہ تو آپ کے پاس بہت آ جائے گا مگر آپ کے پاس سکون نہیں آئے گا، آپ کے پاس چین نہیں آئے گا، آپ کی زندگی کی سیکیورٹی نہیں ہوگی، بیماریاں آپ کی جان نہیں چھوڑیں گی۔ تو یہ ساری بات سمجھانے کا مقصد آج کا تھا یہ تھا کہ حق حلال کی جو روزی ہوتی ہے اس میں اللہ تعالیٰ کی ذات برکت ڈالتی ہے۔ مجھے امید ہے یہ سٹوری آپ کو پسند آئے گی۔ بہت بہت شکریہ۔ یہاں سے نوید اختر ہاشمی کو اجازت دیجیے، اور آخر میں ایک ریکویسٹ کرتا چلوں کہ اس کام کی سیریل کو اسٹوڈنٹس میں، کولیگز میں، فرینڈز میں آپ شیئر کیجئے اور ریکمینڈ کیجئے، کیونکہ اس سیریل میں سکھانے جا رہا ہوں آپ کو زندگی کے بہترین اصول۔ بہت بہت شکریہ جی۔